عباس کا ثانی ہاں وہ شیر کا بیٹا ہے سدا شیر کیا کہنے بھیا کیا کہنے کچھ اور پڑھیے انشاءاللہ کا بیٹا نہ ملا ہے نہ ملے گا وہ شیر کا بیٹا ہے سدا شیر شیر محمد دل میں غم شبیر اتر جائے تو اچھا یہ عمر اسی طرح گزر جائے تو اچھا پیر صحیح کر لو ہر ماں کی یہ خواہش تھی شبیر سے پہلے میدان میں اگر میرا پسر جائے کیا کہنے بھائی ماشاءاللہ ارے کیا پڑھ دیا علی صاحب آپ نے ماشاءاللہ پھر سے پڑھیے دل میں غم شبیر اتر جائے تو اچھا کیا کہنے بھائی یہ عمر اسی طرح گزر جائے تو اچھا کیا کہنے ہر ماں کی خواہش تھی شبیر سے پہلے ہاں میدان میں اگر میرا پسر اتر جائے تو اچھا کیا کہنے بھائی ماشاءاللہ اتر جائے تو اچھا جی جی یہ جی عمر اسی طرح گزر جائے تو اچھا ہر ماں کی یہ خواہش تھی شبیر سے پہلے میدان میں اگر میرا پسر جائے تو اچھا ایک اور پڑھیے دوسرا ہے کچھ لوگوں کو پتھر کا صنم اچھا لگے ہاں ہم لوگوں کو شبیر کا غم اچھا لگے کچھ لوگوں کو پتھر کا صنم اچھا لگے ہم شیعوں کو شبیر کا غم اچھا لگے اور زینب نے کہا بھائی سے عباس کو دے دو اور زینب نے کہا بھائی سے عباس کو دے دو عباس کے ہاتھوں میں علم اچھا لگے کیا کہنے بھائی کیا کہنے کیا خوب انداز ہے ماشاءاللہ محمد والے محمد جزاک اللہ زندہ باد اللہم صلی علی محمد والے محمد چلیے بھائی ماشاءاللہ اللہم صلی علی محمد والے محمد آ رہا ہے شیر فوج شام دریا چھوڑ دی کیا کہنے بھائی کیا کہنے کیا تاریخی شعر ہے فوج شام دریا چھوڑ دے اب یہی بہتر ہے باطل حق کا راستہ چھوڑ دے کیا کہنے بات ہے اب یہی بہتر ہے باطل حق کا راستہ چھوڑ دے زندہ باد بھر لیا چلو میں پانی پھر گرایا سوچ کر قطرے قطرے کو محمد والے محمد ترس جائے گی دنیا چھوڑ دے ارے کیا کہنے بھائی قطرے قطرے کو ترس جائے گی دنیا چھوڑ دے کیا کہنے بھائی کیا کہنے جزاک اللہ بھاگتی فوجوں کو دیکھا تو کہا شبیر نے ان کو تو مختار میرا دیکھ لے گا پھر سے پڑھیے بہت عمدہ مختار میرا دیکھ لے گا پھر سے پڑھیے بھاگتی فوجوں کو دیکھا تو شبیر نے باقی فوجوں کو دیکھا تو کہا شبیر نے ان کو تو مختار میرا دیکھ لے گا چھوڑ دو ان کو تو مختار میرا دیکھ لے گا اللہم صلی علی محمد والے محمد بہت عمدہ بیٹا مثل کمر بھی نہیں ہے جب تیرا وائس وجود
अपने जैसा मुरसले आदम को कहना छोड़ दे। क्या कहने हैं भाई, क्या कहने हैं भाई, आए है मुरसले आदम को कहना छोड़ दे। मिसले कंबर भी नहीं है जब तेरा, मिसले कंबर भी नहीं है जब तेरा वाइस वजूद, मिसले कम्बल भी नहीं जब तेरा वाइस कंबर भी नहीं है जब तेरा वाइस वजूद, अपने जैसा मुरसले आदम को कहना छोड़ दे। बहुत उम्दा बेटा। आए है, क्या कह दिया भाई, वाह भाई वाह भाई। जैसा मुरसले आजम को कहना चाहिए। मुरसले आजम। कलमा पढ़ता है नबी का, कलमा पढ़ता है नबी का और नबी की हमसरी, कलमा पढ़ता है नबी का और नबी की हमसरी, जिसमें खाता है उसी में छेद करना छोड़ दे। हाय हाय, क्या कहना। अरे क्या कहने भाई, क्या कहने भाई। बहुत उम्दा। फिर से पढ़ो। जिंदाबाद जिंदाबाद, आए है। पढ़ो माशाल्लाह। हाँ, पढ़ो पढ़ो फिर से पढ़ो। जिसमें खाता है उसी में छेद करना छोड़ दे। पूरा शेर क्या पढ़ो। कहना भैया, क्या कहने भैया, क्या पूरा शेर पढ़ो, कहने। ऊपर से। जिंदाबाद जिंदाबाद। मोहम्मद वाले। ये जज्बा है माशाल्लाह भाई, वाह कलमा जवानों। पढ़ते हैं, कलमा पढ़ते हो नबी का और नबी की हमसरी, कलमा पढ़ते हो नबी का और नबी की हमसरी, वाह वाह। जिसमें खाते हो उसमें छेद करना छोड़ छोड़ दो दो। आप। क्या भैया, क्या बात। हमसरी, ये अच्छा अल्फाज, अच्छा, बहुत उम्दा। छेद करना छोड़ दे। हमसरी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला वाले मोहम्मद, अल्हम्दुलिल्लाह। परचमे गाजी के साए में है, परचमे गाजी के साए में है शाह का ताजिया, परचमे गाजी में है, गाजी के साए में है शाह का ताजिया। क्या कहना, एक भाई कैसे भाई को अकेला छोड़ दे। क्या कहने भैया, हाँ कैसे भाई को अकेला क्या कहने भाई, वाह जिंदाबाद। ये तो सच है, दिल धड़कता है 72 मर्तबा। ये तो सच है, दिल धड़कता है 72 मर्तबा। जो इन 72 को न माने वो फिर जीना छोड़ दे। क्या कहने भाई, आए हाय बात है कि मैंने जीना बेशक। बहुत उम्दा। फिर से पढ़ो भाई। बहुत उम्दा। अरे क्या कहने भाई। बेहतरीन। तुम डैडी की शक्ल क्यों देख रहे हो यार? तुम हमको देखो। बहुत अच्छे भाई। मोहम्मद वाले मोहम्मद। अरे जब कट गए दरिया पे अलमदार के बाज़ू, अरे जब कट गए दरिया पे अलमदार के बाज़ू, अरे शानों से जुदा हो गए जर्रार के बाज़ू, अरे शानों से जुदा हो गए जर्रार के बाज़ू, अरे रेती पे गिरा शाह के गमखार के बाज़ू, अरे थर्राने लगे सैयद अबरार के बाज़ू, अरे थर्राने लगे सैयद अबरार के बाज़ू, अरे रंग उड़ गया तस्वीरे अलम हो गए शाबे, अरे रंग उड़ गया तस्वीरे अलम हो गए शाबे, हाथों से जिगर था, हाथों से जिगर था कि कम हो गए शाबे, जब कट गए दरिया पे अलमदार के बाज़ू, अरे अकबर ने कहा कर दो गरेबा को दोबारा, हम सोग में है कत्ल हुआ शेर हमारा,
ارے عاشق میرے بچوں کا زمانے سے سدھارا، ارے فرمایا کہ یہ حضرت حضرت نے امامہ کو اتار، ارے فرما کہ یہ حضرت نے امامہ کو اتار، ارے آفت میں پھنسی پانی کی محتاج سکینہ، ارے آفت میں پھنسی پانی کی محتاج سکینہ، ارے بس ہو گئی دنیا میں، بس ہو گئی دنیا میں یتیم آج سکینہ، بس ہو گئی دنیا میں یتیم آج سکینہ، جب کٹ گئے بازو فرما کے یہ گرتے ہوئے دوڑے شہوالا، سنبھلے کبھی خود اور کبھی اکبر نے سنبھالا، تھا سینہ اقدس میں کلے جاتا ہو بالا، ارے تھا سینہ اقدس میں کلے جاتا ہو بالا، ارے چلاتے تھے ہے میرے آغوش کا پالا، ارے ہائے چلاتے تھے ہے میرے آغوش کا پالا، آگے کبھی چلتے کبھی گر پڑتے تھے شابی، ارے آگے کبھی چلتے کبھی گر پڑتے تھے شابی، ارے گھبرا کے ہر کلاس، گھبرا کے ہر کلاس پہ گر پڑتے تھے شابی، گھبرا کے ہر کلاس پہ جب کٹ گئے دریا پہ، ارے ہائے شہیدی کہہ کے جو روئے علی اکبر، صدمے سے تڑپنے لگا عباس دلاور، گھبرا کے بھتیجے سے کہا اے میرے دلبر، ارے دکھلا دو کدھر ہے میرے آقا میرے سرور، دکھلا دو کدھر ہے میرے آقا میرے سرور، ارے اکبر نے کہا غم شہے والا تو بڑے ہیں، ارے اکبر نے کہا غم شہے والا کو بڑے ہیں، اور وہ آپ کے قدموں کی طرف عشق میں پڑے ہیں، وہ آپ کے قدموں کی طرف غش میں پڑے ہیں، جب کٹ گئے دریا پہ سرکار کے قدم جل دیے، عباس پکارے بھر دو میرے لاشے کو میں قربان تمہارے، ارے چھاتی میں ہے دموں کے آثار ہمارے، ارے قبلہ کی طرف چاہیے منہ اے میرے پیارے، قبلہ کی طرف چاہیے منہ اے میرے پیارے، بیعت ہے اسیر اس وقت یہ احسان کرم ہو، رکھ دو میرا سر قبلہ عالم کے قدم پر، جب کٹ گئے دریا پہ علمدار کے بازو، سبحان اللہ سبحان اللہ، جزاک اللہ جزاک اللہ۔ اللہم صل علی محمد دن میں پڑھا تھا جی مولانا عباس کے حضرت علی اکبر کے حال کا ارے صلوات اللہم صلی علی محمد۔ لا شک
اکبر کی جو مقصد سے اٹھا لائے حسین، لاش اکبر کی جو مقصد سے اٹھاتا ہے حسین، ارے نوجوان کو صف اول سے اٹھا لائے حسین، ارے شام کو چاند کو شام کے بادل سے اٹھا لائے حسین، چابلب شیر کو جنگل سے اٹھا لائے حسین، دی صدر آن کے دی صدر لاشے پہ سر آن کے لے جا بانو، چھت گیا برچھی سے چھت گیا برچھی سے اکبر کا کلیجا بانو، لاش اکبر کی جو مقصد سے اٹھا لائے حسین، دیکھتے آخری دیدار پہ سر مرتا ہے، سامنے آنکھ کے یہ نورے نظر مرتا ہے، اب کوئی غم نہیں ہے تیرا رشک قمر مرتا ہے، منہ سے باہر ہے زبان تشنہ جگر مرتا ہے، ارے منہ سے باہر ہے زبان تشنہ جگر مرتا ہے، ارے دم ہے چھاتی میں رکا زخم سے خون جاری ہے، ارے شہر بانو تیرے گھر لٹنے کی تیاری ہے، لاش اکبر کی مقتل سے اٹھا لائے حسین، ارے پہنچے خیمے میں جو حضرات کہ یہ پردرد صدا، مضطرب ہو گئے ناموں سے رسول دوسرا، کہہ چلا یہ کہ سکینہ نے کہا کہ بھیا، فضا دوڑی سوئے در پھینک کہ سر پہ سردار، اور فضا دوڑی سوئے در پھینک کہ سر پہ سردار، ارے پیٹتی زینب مضطر نکل آئی باہر، ارے پیٹتی زینب مضطر نکل آئی باہر، بانو گھبرا کے کھلے سر نکل آئی باہر، لاش اکبر کی جو اللهم صل على محمد وعلى بسم اللہ کون سے کر دیتے ہو شیر؟ اللهم صل على محمد گہوارے میں ہی جال و جلالت تھی آشکار، گہوارے میں ہی جال و جلالت تھی آشکار، ہیبت سے جس کی تھا صف باطل میں انتشار، کیا کہنے، ہیبت سے تھا صف باطل میں جس کے انتشار، انگڑائیاں جو لیتا تھا جھولے میں بار بار، کیا کہنے بھائی، انگڑائیاں جو لیتا تھا جھولے میں بار بار، مقصد یہ تھا کہ ہوں اسد حق کا یادگار، مقصد یہ تھا کہ ہوں اسد حق کا یادگار، مقصد یہ تھا کہ ہوں اسد حق کا یادگار، بہر جہاد تیغ دودم چاہیے مجھے، بہر جہاد تیغ دودم چاہیے مجھے، اور کہتی تھی مٹھیاں کہ علم چاہیے، ارے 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 زندہ باد، کہ علم چاہیے مجھے، سبحان اللہ سبحان اللہ، وآل محمد، نکلے پدر کے ساتھ مدینے سے جب کبھی، نکلے پدر کے ساتھ مدینے میں جب کبھی، اہل ستم میں پڑ گئی حیرت سے کھلبلی، اہل ستم میں پڑ گئی حیرت سے کھلبلی، بول تھا کہ باپ بیٹے کی صورت ہے ایک سی، بول تھا کہ باپ بیٹے کی صورت ہے ایک سی، دیکھو علی کے ساتھ ہے چھوٹا سا ایک علی، کیا کہنے، کیا کہنے، پھر سے پڑھیے، پھر سے پڑھیے، چھوٹا سا ایک علی،
हर हर अदा में बाप का तेवर दिखाई दे, हर हर अदा में बाप का तेवर दिखाई दे, जिस रुख से भी देखिए हैदर दिखाई दे, अरे जिंदाबाद जिस रुख से भी जिंदाबाद। देखिए क्या हैदर कहने भाई। दिखाई दे। सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। सुभान अल्लाह। मौला मुन्ना भाई की फरमाइश पे 2-3 शेर, उसके बाद मुन्ना भाई ने फरमाइश करी है तो उसके लिए बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है। अल्लाहुम्मा अय्युहन्नास दिले हैदरे करार हूँ मैं, अय्युहन्नास दिले हैदरे करार हूँ मैं। करार हूँ मैं, क्या कहने? सब मेरे सामने मजबूर हैं, मुख्तार हूँ मैं। क्या कहने? अय्युहन्नास दिले हैदरे करार हूँ मैं, और सब मेरे सामने मजबूर हैं, मुख्तार हूँ मैं। सूरमा सब शिकनो गाजी व जर्रार हूँ मैं, क्या कहने? सूरमा सब शिकनो गाजी व जर्रार हूँ मैं। आलम ज़र से किसी फौज का सरदार हूँ मैं, क्या कहने? आलम ज़र से किसी फौज का सरदार हूँ मैं। असदुल्लाह का आकाश मुझे कहते हैं, हाय हाय। असदुल्लाह का आकाश मुझे कहते हैं, और शेर हूँ इसलिए अब्बास मुझे कहते हैं, क्या शेर हूँ कहने? इसलिए अब्बास मुझे कहते हैं। सुभान अल्लाह। क्या अल्फाज हैं माशाल्लाह। अल्लाह के ख़जाने में बली वसी 1,24,000 25,000 जो भी अम्बिया थे, सबको तो नहीं पता हम लोगों को, उसमें इमाम भी हैं, नबी भी हैं, रसूल भी हैं, सब हैं। ठीक है, तो उसको जहन में रख के तो ये मिसरा सुनिएगा तो इंशाल्लाह आप लोगों को लुत्फ़ आएगा कि आरज़ू है तो कोई हर्फ दुआ है, लेकिन आरज़ू है तो कोई हर्फ दुआ है, लेकिन जो भी मोती है वो सच्चा है, खरा है, लेकिन क्या कहने? जो भी मोती है वो वो सच्चा सच्चा है। है, खरा है, लेकिन कोई मूसा है तो कोई हारून वफा है, लेकिन क्या कहने? कोई मूसा है तो कोई हारून वफा है, लेकिन कंज़े माबूद नगीनों से भरा है, लेकिन कंज़े माबूद नगीनों से भरा है, लेकिन कुल्ले ईमाने नूरे अज़ली से मांगा, कुल्ले ईमाने नूरे अज़ली से मांगा, और मैं अकेला हूँ जिसे रब से अली ने मांगा। अरे क्या कहना है? कुल्ले अरे ईमाने क्या कहने? नूरे अज़ली से अल्लाह मांगा, अकबर। और मैं अकेला हूँ जिसे रब से अली ने मांगा। क्या कहने? अल्लाह अकबर। मौला अब्बास, मौला अली की एक लौती और आखिरी तमन्ना मौला अब्बासी है, तो मतलब कंज़े माबूद नगीनों से भरा है, लेकिन कंज़े कुल्ले ईमान नूर अज़ली से मांगा, क्या कहने? मैं अकेला हूँ जिसे रब से अली ने मांगा। अलगरज़ बहरे मुनाजात उठे दस्त खुदा, अलगरज़ बहरे मुनाजात उठे दस्त खुदा, सज गई बोलते कुरान के होठों पे दुआ, सज गई बोलते कुरान के होठों पे दुआ। रुखे तारीख़ क़ुव्वत का चढ़ा रंग वफ़ा, रुखे तारीख़ क़ुव्वत का चढ़ा रंग वफ़ा। बैत मौलूद हरम देख कर कुदरत ने कहा, बैत मौलूद हरम देख कर कुदरत ने कहा, अब गुरूर शब तारीख ज़रा मांद भी हो, अब गुरूर शब तारीख ज़रा मांद भी हो, और 12 सूरज हैं इस घर में तो एक चांद भी हो। अरे अरे क्या कहने आए है? 12 सूरज हैं इस घर में तो एक चांद भी हो। कमरे बनी हाशिम जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। जिंदाबाद जिंदाबाद भाई आमिर मियां। अली वहब देखो पढ़ कैसे पढ़ा जाता है इसको क्या। है शजर एक मुरादों के समर 12 हैं, है शजर एक मुरादों के समर 12 हैं, है सदफ एक तहारत के गौहर 12 हैं। आसमां एक इमामत के कमर 12 हैं, आसमां एक इमामत के कमर 12 हैं। एक है अहले नज़र और नूर नज़र 12 हैं। 12 अनवार इमामत का जो एक कालिब है, 12 अनवार इमामत का जो एक कालिब है, और मैं भी पोता हूँ उसी का जिसे जो अबू तालिब है। क्या बात है भाई, मैं 12 पोता अनवार हूँ उसी इमामत का। का जो एक कालिब है, और मैं भी पोता हूँ उसी का जो अबू तालिब है। सलवात पढ़ें आप लोग। मोहम्मद वाले मोहम्मद। भाई शेर छोड़ छोड़ के पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो जो मतलब जो बच्चों को भी समझ में आए, हल्के शेर हैं। एक सलवात और पढ़ें। सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। मौला अब्बास सलवात पढ़ें। उस खेमे की मिसाल आप लोग क्या दीजिएगा कि जिस खेमे में इमाम हुसैन बैठे हों और मौला अब्बास उस खेमे में जाने की इजाज़त मांग रहे हैं।
تو اس پریمی کی کیا مثال ہوگی وہ سنیے. اللہ جناب بلال کاظمی صاحب کو عمر عطا کرے. اذن فرزند رسول مدنی کی خاطر، اذن فرزند رسول مدنی کی خاطر، انتقام دل و جان حسینی کی خاطر، انتقام دل و جان حسینی کی خاطر، خنجر و نیز و شمشیر زنی کی خاطر، خنجر و نیز و شمشیر زنی کی خاطر، سارے میدان باغ و بد شکنی کی خاطر، سارے میدان بغ و بد شکنی کی خاطر، سارے میدان بد شکنی کی خاطر. کیا بات ہے. ہاں اذن فرزند رسول مدنی کی خاطر، انتقام دل و جان حسینی کی خاطر، خنجر و نیز و شمشیر و زنی کی خاطر، سارے میدان بغ و بد شکنی کی خاطر، شیخ خیمے میں شجاع علی آتے ہیں، شیخ کے خیمے میں شجاع ازلی آتے ہیں، شیخ کے خیمے میں شجاع ازلی آتے ہیں، اور آج پھر خانہ کعبہ میں علی آتے ہیں. آج پھر خانہ کعبہ میں علی آتے ہیں. کیا تشبیہ دی. آج پھر خانہ کعبہ میں علی آتے ہیں. جزاک بھائی اللہ. یہ رات میں اتارا تھا نیند میں تو آدھا اللہم صلی علی محمد و آل محمد. نعرہ حیدری حیدری حیدری، نعرہ صلوات. صلی علی محمد و آل محمد. حسین کا جواب سنیے. جب مولا عباس اجازت لینے کے لیے آئے ہیں تو امام حسین نے جو جواب دیا ہے مولا عباس کو، جو گفتگو ہوئی ہے اس کو سنیے. اور ویسے بھی کہاں تم اور یہ جفاکار کہاں، اور ویسے بھی تم کہاں یہ جفاکار کہاں، شیر جرار کہاں اور شام کے فرار کہاں، شیر جرار کہاں اور شام کے فرار کہاں، فتنہ او فتنہ گرو بزدل و غدار کہاں، اور شام حافل حیدر کرار کہاں، شام حافل حیدر کرار کہاں. یہ نہیں جس کھلونے کے لیے ہیں اس کی خاطر، یہ نہیں جس کھلونے کے لیے ہیں اس کی خاطر، اور تم انہیں چھوڑ دو اصغر کی ہنسی کی خاطر. کیا کہنے تم انہیں چھوڑ دو اصغر کی ہنسی کی خاطر. خاطر. سلوات پڑھیں آپ لوگ. اللہم صلی تم کو میدان میں جانے کی رضا کیسے دوں، تم کو میدان میں جانے کی رضا کیسے دوں، رن کو نیزے پہ اٹھانے کی رضا کیسے دوں، زور شانے کا دکھانے کی رضا کیسے دوں. پھر سے مقرر شاہ. تم کو میدان میں جانے کی رضا کیسے دوں، تم کو میدان میں جانے کی رضا کیسے دوں، رن کو نیزے پہ اٹھانے کی رضا کیسے دوں، زور شانے کا دکھانے کی رضا کیسے دوں، اور تم کو تلوار چلانے کی رضا کیسے دوں. بڑی تعداد ہے فرشتوں کی دو چار نہیں، بڑی تعداد ہے فرشتوں کی دو چار نہیں، اور پر بچھانے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں. کیا بات ہے. پر بچھانے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں. مولا عباس کو جو اجازت نہیں ملی تھی وہ اسی لیے نہیں ملی تھی کیونکہ امام حسین جانتے تھے کہ اگر ان کے ہاتھ میں تلوار دیتی تو کربلا کا نقشہ کچھ اور ہی ہوگا. تو اس میں مولا عباس کو اجازت اسی لیے نہیں ملی. زندہ باد زندہ باد. ایک سوال پڑھیں آپ لوگ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. امتحان صبر کا ہے خود کو سنبھالو عباس، امتحان صبر کا ہے خود کو سنبھالو عباس، وارث نور کی طرح کشتی کو بچا لو عباس، قیس کو ضبط کے آئینے میں ڈھالو عباس، قبضہ تیغ کو نظروں سے ہٹا لو عباس، میں آج اذن وغا دینے پہ مقدور نہیں، میں آج اذن وغا دینے پہ مقدور نہیں، اور ذات واجب کو آج قیامت منظور نہیں. کیا بات ہے. صلی علی محمد و آل محمد. زندہ باد زندہ باد. سلامت رہیے بھائی، سلامت رہیے. ماشاءاللہ. چلے ہیں اس کے دو بند، اس کے بعد آپ لوگ کی زحمت تمام. صاحب مشکل عالم خیمے سے بے تیغ چلا، صاحب مشکل عالم خیمے سے بے تیغ چلا، اور جبریل نے سحپر کے لیے ورد پڑھا.
दर्द से खामोश हुआ और कोई दिल धड़का, जब मिली शेर की आहट तो पुकारा दरिया, जी। रहा तकता था मैं जिसकी वही सालिक आया, जी। रहा तकता था मैं जिसकी वही सालिक आया, गासिबो घाट से भागो मेरा मालिक आया। क्या बात है, जज़ाकल्लाह। गासिबो घाट से भागो मेरा मालिक आया, आसमां तक जो गई शेर नयस्ता की पुकार, आसमां तक जो गई शेर नयस्ता की पुकार, मलकुल मौत ने घबरा के कहा जी सरकार, मलकुल मौत ने घबरा के कहा जी सरकार, लहज़े गैज़ में बोला ये हुसैनी जर्रार, लहज़े गैज़ में बोला ये हुसैनी जर्रार, सुन रहे हो तराई पर ये शेर अशरार, दुश्मनी के लिए ये कई रोज से बल खाते हैं, दुश्मनी के लिए कई रोज से बल खाते हैं, जाओ दरिया पे खबर कर दो कि हम आते हैं। हाय हाय, जाओ दरिया पे खबर कर दो कि हम आते हैं। माशाअल्लाह भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद। एक सलवात और अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आला। अगर मुमकिन हो तो 2-3 मिनट के मसाइब अगर हो जाए उसके बाद, है ना? जी बिल्कुल पढ़ेंगे, जी इंशाअल्लाह। बिल्कुल पढ़ेंगे। पहरेदारों की सदा थी कि तराई छोड़ो, जी। पहरेदारों की सदा थी कि तराई छोड़ो, अपने बस में नहीं अब ये लड़ाई छोड़ो, अपने बस में नहीं अब ये लड़ाई छोड़ो, अब ये फरियादे ये गिरिया ये दुहाई छोड़ो, वक्त है भाग निकलने का और ये तराई छोड़ो। गैज़ में आकर जो तलवार चला देता है, गैज़ में आकर जो तलवार चला देता है, ये परिंदों की तरह सर को उड़ा देता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रहनो ज़िक्र वाना ज़िक्र लिहाफ़िज़ून, हम ही हैं ज़िक्र को नाज़िल करने वाले और हम ही हैं ज़िक्र की हिफाज़त करने वाले। तो इसमें देखिए जो भी जितने भी मुसलमान हैं मतलब हिंदुस्तान में और पाकिस्तान में, जिसे आप बर्र सगीर कहते हैं, उसमें आपको मुसलमान मतलब किसी के घर में आपको कोई भी दीनी किताब मिले या ना मिले, कुरान मिलेगी, कोई भी दीनी किताब मिले या ना मिले, कोई भी हदीस की किताब मिले या ना मिले, शायरी की किताब मिले ना मिले, लेकिन हर मुसलमान के घर में आपको कुरान ज़रूर मिलेगा। उसमें 2 मोतबर लोग ऐसे हैं, 2 मोतबर कि जिन्होंने कुरान का तर्जुमा किया, तो ज़्यादातर आपको फरमान अली साहब का तर्जुमा किया हुआ कुरान हर घर में मिलेगा, ज़्यादातर फरमान अली साहब का, और दूसरे हैं महबूब अहमद साहब का, लेकिन जो ज़्यादा मोतबर हैं वो फरमान अली साहब का है। तो फरमान अली साहब ने जो कुरान का जो तर्जुमा किया है, उसमें उन्हीं ने जो भी आयत लिखी है उसके नीचे उसका तर्जुमा लिखा है, आयत के नीचे उसका तर्जुमा लिखा है, और तर्जुमे के साथ साथ उन्हीं ने ये भी लिखा है कि ये आयत कब और किसके लिए नाजिल हुई, आयत ये कब और ये किसके लिए नाजिल हुई। तो ये जो आयत जो लिखी है कि अन्ना नहनो ज़िक्रा वाना ज़िक्रन लिहाफ़िज़ून, हम ही हैं ज़िक्र के मुहाफ़िज़, हम ही हैं ज़िक्र को नाजिल करने वाले और हम ही हैं ज़िक्र को की हिफाजत करने वाले। तो जितने भी हमारे आलिम हैं, मरजा हैं, दीगर लोग हैं, उन्होंने लिखा कि इस ज़िक्र से मुराद कुरान है, लेकिन बहुत से ऐसे मरजा, आलिम, मुफस्सरीन, मुअर्रिखीन, रावी हैं जिन्होंने ये लिखा कि इस ज़िक्र से मुराद रसूल खुदा, ज़िक्र से मुराद रसूल खुदा है। तो अब अगर इस आयत का तर्जुमा आप लोग करें तो उस आयत का तर्जुमा यही होगा कि हम ही हैं रसूल को नाजिल करने वाले, क्या कहने, हम ही हैं रसूल को नाजिल करने वाले और हम ही हैं रसूल की हिफाजत करने वाले। अगर अल्लाह कुरान की हिफाजत जिब्रील से करा रहा है तो फिर रसूल की भी हिफाजत किसी न किसी से करवा रहा होगा। और हम कहा हमसे मुराद है कि हमने मोहम्मद को नाजिल किया, क्या तो अगर नाजिल किया तो उसका जरिया जनाब अब्दुल्ला और आमिना है, सही है, जनाब अब्दुल्ला और आमिना है। और अगर अल्लाह ये कह रहा है कि हम हिफाजत करने वाले हैं तो इसकी मुराद फातिमा बिनते असद और जनाब अबू तालिब है। क्या बात है भाई, जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। मुसलमानों ने बुग़्ज़ अली में जनाब अबू तालिब को मदल्ला कि वो काफिर थे और मरते टाइम रसूलुल्लाह ने कान में कहा कि चचा एक बार आप कलमा पढ़ लिए। अरे बदखलो, जो कान में कहा वो तो तुमने सुन लिया और जो गदीर में कहा वो ना सुन पाए। जज़ाकल्लाह। घर के अंदर कान में कहा, घर के अंदर कान में मरते टाइम कान में कहा कि चचा एक बार कलमा पढ़ लिए, आपने कान लगा के सुन लिया। और जब रसूलुल्लाह ने चिल्ला के कहा तो वो आपने नहीं सुना।
सुना। वो अबू हुरैरा खड़े थे वो वहाँ अबू हुरैरा खड़े, पता नहीं कौन कौन खड़ा था वहाँ। तो चलिए अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। जिंदाबाद जिंदाबाद इसके आगे एक और आयत है, उसमें ये है कि अली। जब रसूलुल्लाह की हिफाजत के लिए जब अल्लाह ने फातिमा बिन्त असद और जनाब अब्दुल्ला को चुना, तो उसमें अल्लाह ने आगे बढ़ के कहा कि याद करिए वो वक्त कि जब आप यतीम थे और हमने आपको पनाह दी। अल्लाह कह रहा है किससे? अपने हबीब से कि याद करिए वो वक्त जब आप यतीम थे और हमने आपको पनाह दी। तो अब अगर रसूल खुदा काबे में चले जाते तो समझ में आता कि अल्लाह ने पनाह दी। अगर रसूलुल्लाह मदीने में चले जाते क्या बात है तो भाई, समझ में आता क्या कि बात अल्लाह है। ने पनाह दी। अगर अल्लाह रसूल को अपने पास बुला लेता तो समझ में आता कि अल्लाह ने पनाह दी। अगर रसूलुल्लाह को लौहे महफूज पे बुला लेता तो हमें समझ में आता कि अल्लाह ने रसूल को पनाह दी। लेकिन 17 साल तक जनाब अबू तालिब ने 17 साल तक जनाब अबू तालिब ने रसूल खुदा को अपने घर में रखा और उनकी हिफाजत करी। तो इसका मतलब ये मानना पड़ेगा कि जैसे खुदा का घर वैसे ही अबू तालिब का घर, जैसे खुदा की अमान वैसे अबू तालिब की अमान। क्या बात है, जिंदाबाद जिंदाबाद। इसके बाद लेकिन बुग़्ज़ अली में लोग कहाँ से कहाँ बढ़ गए और जनाब फातिमा बिन्त असद, मौला अली की विलादत हुई, जनाब फातिमा बिन्त असद खाने काबा के करीब गई। वो किस्सा आप लोग को पता है, रिवाज कोई अंदर गई हों, बाहर निकली हों, फिर रसूल खुदा ने मौला कायनात को अपने गोद में लिया। तो ऐसा नहीं है कि मौला कायनात जो है वो दुनिया में आने के बाद उन्होंने इल्म को हासिल किया हो, दिल ऐसा नहीं है। मतलब हमारा मानना ये है कि जब हमारा जो इमाम पैदा होता है वो पैदा होते ही इमाम होता है। वो इमाम बनने के बाद ज़ाहिरी तौर पे इमाम नहीं होता, वो पैदा होते ही इमाम होता है। लेकिन अब ये मुसलमानों की बदकिस्मती है कि जितना मौला कायनात से जितना मांगना चाहिए था उतना मांगा नहीं, और जितना इल्म उनसे हासिल करना चाहिए था उतना इल्म उनसे हासिल किया नहीं। मौला कायनात जब कूफा में बैठते थे और पूछते थे कि सलूनी सलूनी, जो पूछना है पूछ लो, कर्व इसके कि मैं तुम्हारे दरमियान ना रहूं, तो लोग जो नीचे बैठते थे वो बेवकूफ़ी के सवाल करते थे। मौला ये बताइए सर पे बाल कितने हैं, मौला ये बताइए कि वो कौन सा जानवर हलाल है और कौन सा हराम है, मौला कौन बच्चे देता है कौन अंडे देता है, इस तरह के जो सवाल होते थे। उसमें एक किस्सा और है जो मतलब हमने बहुत पहले सुना था, जहन में था, इत्तेफाक से याद आ गया। खतीबुल इमाम मौलाना ताहिर जबरी साहब एक किस्सा सुनाया करते थे, वो बहुत ज़बरदस्त है। मतलब कुछ बहुत ही ज़हीन और बहुत ही इंटेलिजेंट लोगों की मीटिंग हुई कि भाई एक सवाल ऐसा तैयार किया जाए, बच्चे सुने खास तौर से उनको ज़्यादा लुत्फ़ आएगा, कि एक सवाल ऐसा तैयार किया जाए जिसके 2 जवाब हो। एक सवाल ऐसा तैयार करो अली के लिए जिसके 2 जवाब हो। अब अगर अली पहला जवाब दें तो हम दूसरा पूछ लेंगे, और अगर ये दूसरा जवाब देंगे तो हम उसको पहला जवाब पूछ लेंगे। तो खैर बड़ी रात, मतलब पूरी रात बैठ के बड़ी मुश्किल से, मतलब बहुत ज़हीन लोगों ने आखिरकार एक सवाल तैयार कर दिया। सुबह मौला कायनात जब मस्जिद कूफा में गए, जैसे ही मौला कायनात ने खुतबा शुरू किया, एक साहब खड़े हुए कि मौला एक सवाल है। मौला अली ने कहा भाई पूछो। कहा हमारे यहाँ एक बच्चा पैदा हुआ है जो आधा बकरी से और आधा कुत्ते से। आप ये बताइए हम उसे बकरी कहें कि कुत्ता कहें? मौला कायनात ने कहा कि भाई मैं क्या बताऊँ, अब उसके सामने तुम घास डालो और गोश्त डाल दो, अगर घास खाए तो बकरी और गोश्त खाए तो कुत्ता। मतलब मौला हमने दोनों चीज़ें डाल के देख ली, कभी वो घास खाता है कभी वो कुत्ता खाता है, कभी वो गोश्त खाता है। मौला कायनात ने कहा ठीक है भाई उसके सामने पानी रखो, अगर मुंह डाल के पिए तो बकरी और ज़बान से उल्टा खींचे तो कुत्ता। पहले मौला हमने पानी रखा तो कभी वो मुंह डाल के पीता है, कभी वो ज़बान से उल्टा खींचता है। मौला कायनात ने कहा ठीक है भाई एक काम करो, गले में डाल के देख लो, अगर सर झुका के चले तो बकरी, सर उठा के चले तो कुत्ता। कहेंगे मौला कभी वो सर उठा के चलता है और कभी वो सर झुका के चलता है। मौला कायनात मुस्कुराए, अली के इल्म का इम्तिहान लिया जा रहा है। मौला कायनात मुस्कुराए, एक काम करो जाके ज़बह कर दो, अगर उधड़ी निकले तो बकरी और आधे निकले तो कुत्ता। अब फंस गए, अब नहीं कह सकते कि मौला 2 बार हलाल किया, अब फंस गए कि नहीं कह सकते मौला 2 बार हलाल किया। तो इल्म में आप मौला कायनात का इम्तिहान ले, मतलब बेवकूफ़ ज़हनी लोग, मतलब आप इस तरह से अगर सवाल की जाते तो इसीलिए मौला कायनात, खैर ये तो एक उसकी बात हो गई। मौला कायनात कूफे में अपने घर में, जो मौला कायनात का घर में कुआं है, तो अगर आप लोग इंशाल्लाह मौला करे आप लोग जल्दी से ज़ियारत कीजिए जल्दी करबला, तो वहाँ आप लोग जब मौला कायनात के घर में जाइएगा कूफे में, तो वहाँ एक बहुत छोटा सा कुआं है। उस रात में मौला अली मौला कायनात रोते थे, मौला कायनात रोते थे, अपनी दाढ़ी नोच के रोते थे और उस कुएं से बातें करते थे और अपना इल्म उस कुएं से बांटते थे। और ये कहते थे कि जितना मैं सखी था उतना किसी ने मुझसे मांगा नहीं, और जितना मैं आलिम था वैसा सवाल किसी ने मुझसे किया नहीं। तो ये हाल है। तो आज जो हम लोगों की जो हालत है, तो आज जो हम लोग को मिला
تو ہم لوگ کا درس یہی فرشیدہ ہے، ہم لوگ کا درس یہی مجلسیں ہیں ماتم ہے، ورنہ ہم لوگ نہ کہیں پڑھنے گئے، نہ ہم لوگ کہیں لکھنے گئے، نہ ہم لوگ کہیں مدرسے میں گئے. تو جتنا بھی سیکھا تو ہم لوگوں نے سب یہی سے سیکھا. تو اس کا پورا کا پورا جو بھی ثواب ہے وہ ہمارے والدین کو اور ہمارے بابا کو جاتا ہے، جنہوں نے ہم کو اس درس گاہ میں بیٹھنا سکھایا، اس کے ادب و آداب سکھائے. زندہ باد. صحیح بات. صلوات قرآن میں ظہور امام کا علامت دی گئی. قرآن میں ظہور امامت کی علامت دی گئی کہ جب آخری امام آئے گا تو اس کی علامتیں کیا ہوں گی. اس میں بہت ساری علامتیں ہیں، خوریزی ہوگی اور بدکاری ہوگی اور یہ ہوگا اور وہ ہوگا اور وہ ہوگا. اس میں ایک علامات یہ بھی دی گئی ہے کہ جس میں مولا کائنات سے پوچھا گیا کہ یہ بتائیے کہ جب آپ کا آخری امام آئے گا تو اس کی علامات کیا ہوں گی. تو مولا علی نے کہا کہ جب لوگ یہ کہنا شروع کر دیں گے کہ ہمیں اہل بیت کی ضرورت نہیں، جب لوگ یہ کہنا شروع کر دیں گے کہ ہمیں اہل بیت کی ضرورت نہیں، اس وقت ہمارا آخری امام نازل ہوگا. تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ امام نے مولا کائنات نے یہ کہا تو کس کے لیے کہا؟ بھائی جو نہیں مانتا وہ تو نہیں مانتا، وہ تو دشمن ہے ہی ہے. لیکن یہ کس کے لیے کہا؟ اس کا مطلب یہ کہا ہم لوگوں کے لیے کہ جب انسان یہ کہنا شروع کر دے گا کہ ہمیں اہل بیت کی ضرورت نہیں ہے، کچھ وقت ہمارا آخری امام ظہور فرمائے گا. اور ظہور فرمانے کا دن جو بتایا ہے وہ روزہ عاشورہ. اچھا، روزہ عاشورہ. اور خانہ کعبہ سے ظہور ہوگا. خانہ کعبہ سے ایک ہاتھ میں تلوار ہوگی اور ایک ہاتھ میں علم ہوگا. ایک ہاتھ میں تلوار اور ایک ہاتھ میں علم. تو یہ علم کیوں ہوگا؟ علم اس لیے ہوگا کہ کسی کی تمنا، علم اس لیے ہوگی کہ کوئی علمدار ہے جس کی تمنا پوری نہیں ہوئی. کیا بات! ایک ایسا علمدار ہے جس کی تمنا پوری نہیں ہوئی. عباس بھیا عقیل، ایک ایسے خانوادے میں میری شادی کرائیے جہاں سے مجھے ایک ایسا شجاع بیٹا پیدا ہو جو کربلا میں حسین کے کام آ سکے. کیا بات! جناب ام البنین جب پہلی بار گھر میں آئی ہیں، جناب پہلی چیز تو میں آپ کو بتا دوں، جناب ام البنین کا نام بھی فاطمہ ہے. ہاں جی، جناب ام البنین کا نام بھی فاطمہ ہے. لیکن جناب ام البنین نے مولا کائنات سے کہا تھا کہ آپ مجھے فاطمہ کہہ کے مت بلایا کریے، کیونکہ جب آپ مجھے فاطمہ پکارتے ہیں تو حسنین کو اپنی ماں یاد آتی ہے، تو آپ مجھے فاطمہ کہہ کے مت بلایا کریے. تو مولا کائنات نے کنیت دی تھی ام البنین. ام البنین کا مطلب ہے کہ بچوں کی ماں، بچوں کی ماں. تو جناب ام البنین جب پہلی بار جب گھر میں داخل ہوئی ہیں تو امام حسن اور امام حسین تعظیم کے لیے اٹھ گئے. بیوی نے ہاتھ جوڑ لیے کہ نہیں، میں تمہاری ماں بن کے نہیں آئی ہوں، تمہاری کنیز بن کے آئی ہوں. اور عباس کی ماں، میں تمہاری کنیز بن کے آئی ہوں. پوری زندگی جس طرح سے مولا کائنات جس طرح سے نبی کے ساتھ رہے ہیں، ویسی طرح پوری زندگی مولا عباس امام حسین کے ساتھ رہے. اپنی پوری زندگی میں مولا عباس نے کبھی بھی امام حسین کو بھائی نہیں کہا، کبھی، ہمیشہ چھوٹے آقا. امام حسن کو بڑا آقا، امام حسین کو چھوٹا آقا. بی بی زینب کو بڑی شہزادی اور جناب ام الکلثوم کو چھوٹی شہزادی. کبھی بھی بھائی یا بہن نہیں. کیوں؟ کیونکہ جناب ام البنین نے یہ پرورش دی تھی کہ کبھی ان کو بھائی مت کہنا، کبھی ان کو بہن مت کہنا، تم ان کے غلام ہو. اسی لیے جب یہ 9 محرم کو جب عمر سعد اور امام حسین کے بیچ میں یہ شرط پائی گئی تھی کہ ایک آخری گفتگو ہو جائے اور تم اپنے بیٹے کو لاؤ اور میں اپنے بیٹے کو لاؤں، تو جب امام حسین چلے ہیں جناب اکبر کو لے کے تو ان کو احساس ہوا کہ کوئی پیچھے سے دوڑتا ہوا چلا آ رہا ہے. جب پیچھے پلٹ کے دیکھا امام حسین نے تو مولا عباس بھاگتے ہوئے چلے آ رہے ہیں. امام حسین نے کہا بھیا تم کو تو شرط پتہ ہے، عمر سعد نے یہ شرط رکھی ہے کہ اس کے ساتھ اس کا بیٹا، میرے ساتھ میرا بیٹا. مولا عباس کا جواب یہ تھا کہ آقا آپ نے دیکھا نہیں، عمر سعد کے ساتھ اس کا غلام بھی ہے، عمر سعد کے ساتھ اس کا غلام بھی ہے. تو مولا عباس نے بھائی تو چھوڑیے، مولا عباس اپنے آپ کو غلام امام حسین سمجھتے تھے. مولا عباس 17 شعبان مولا عباس کی ولادت، 17 شعبان مولا عباس کی ولادت. 3 دن مولا عباس نے آنکھ نہیں کھولی، 3 دن مولا عباس نے آنکھ نہیں کھولی. جناب ام البنین نے مولا کائنات سے کہا کہ یا میرے والی و وارث. عباس آنکھیں نہیں کھولتا. مولا نے کہا کہ ٹھیک ہے لاؤ مجھے میری گود میں دے دو. مولا کائنات نے مولا عباس کو گود میں لیا، لیکن پھر بھی جناب عباس نے آنکھیں نہیں کھولی. پھر امام حسین نے جب گود میں لیا ہے تب مولا عباس نے پہلی بار آنکھیں کھولی ہیں اور دنیا میں آتے ہی پہلی زیارت امام حسین کی کری. کیا بالکل اسی طرح سے جیسے مولا کائنات نے پہلی زیارت رسول اللہ کی کری تھی. اور مولا کائنات کی پہلی غذا بھی لعاب دہن رسول تھا، اور مولا عباس کی بھی پہلی غذا لعاب دہن امام حسین تھا. تقریباً
اب تھوڑا سا تاریخ میں اختلاف ہے, کہیں 27 برس لکھا ہے, کہیں 23 برس لکھا ہے, لیکن مولا عباس امام حسین جو تھے وہ مولا عباس سے تقریباً 23 برس بڑے, کہیں 23 برس لکھا ہے, کہیں 27 برس لکھا ہوا ہے, وہ تھوڑا سا ہے. لیکن بڑے بھائی تھے, لیکن اولاد کی طرح پالا تھا امام حسین نے. امام حسین نے مولا عباس کو اولاد کی طرح پالا تھا. ایک بار امام حسین نے یہ کہہ دیا تھا مولا عباس سے کہ بھیا ایک دن, آج تو تم میرے ساتھ ہو, لیکن ایک دن ایسا آئے گا کہ میں تم کو پکاروں گا لیکن تم میری آواز نہیں سنو گے. مولا عباس نے سونا چھوڑ دیا تھا. مولا عباس نے سونا چھوڑ دیا تھا. 3-4 راتیں مستقل مولا عباس جاگے ہیں. ایک دن شہزادی زینب کی نظر پڑ گئی کہ بھیا یہ کیا حال بنا رکھا ہے, بھیا یہ کیا حال بنا رکھا ہے, آنکھیں لال, چہرہ اترا ہوا. تو مولا عباس نے کہا کہ نہیں, کچھ نہیں, ایسا نہیں. کیونکہ پھر شہزادی زینب نے امام حسین سے پوچھا کہ آپ نے عباس سے کیا کچھ کہہ دیا ہے کہ عباس کی آنکھیں لال ہے, چہرہ اترا ہوا ہے. کہا نہیں, میں نے تو ایسا کچھ نہیں کہا. بلایا گیا کہ عباس کیا ہو گیا, تمہاری بہن تمہاری بڑی شہزادی نے کہا ہے کہ تم نے سونا چھوڑ دیا ہے, تمہاری آنکھیں لال ہیں, تمہارا چہرہ اترا ہوا ہے. تو مولا عباس نے جواب دیا کہ آپ ہی نے تو کہا تھا کہ عباس ایک دن ایسا آئے گا کہ میں تم کو آواز دوں گا اور تم میری آواز کو پہ لبیک نہیں کہو گے. تو امام حسین نے کہا کہ عباس ابھی وہ دن نہیں آیا ہے, وہ دن عاشور کا ہوگا. وہ دن عاشور کا ہوگا کہ جب سارے احباب, سارے دوست, سارے رشتے دار جب سب دریا کے کنارے سو چکے ہوں گے, وہ دن ہوگا, وہ آج کا دن نہیں ہوگا. صبح نمودار ہوئی, حر شہید ہو چکے, خود کا بیٹا شہید ہو چکا, اون محمد کے لاشیں آ چکے, قاسم کی لاش پامال ہو چکی, حبیب ابن مظاہر مارے جا چکے, سعید و زہیر مارے جا چکے, جون مارے جا چکے. اب چھوٹے چھوٹے بچے ہاتھوں میں پوزے لیے ہوئے, التش ایک خیمے سے دوسرے خیمے, ایک دوسرے خیمے سے تیسرے خیمے. مولا عباس کو برداشت نہیں ہوا, آئے امام حسین کے پاس, مولا اب جانے کی اجازت دے دی, یہ بچوں کی صدائیں جو ہیں التش کی صدائیں یہ برداشت نہیں ہوتی. مولا حسین نے عباس کو دیکھا, کہا بھیا عباس تم تو میرے فوج کے علمدار ہو. مولا عباس نے ایک طرف دائی جانب دیکھا اور ایک طرف بھائی جانب دیکھا. مولا وہ فوج کہاں سے اس کا میں علمدار, اور وہ فوجی کہاں لگی جس کا میں علمدار تھا. کہا ٹھیک ہے بھیا, اگر مناسب ہو سکے تو بچوں کے لیے سبیل کا انتظام کرو, بچوں کے لیے سبیل کر دو. امام حسین مولا عباس خیمے میں در خیمہ پہ آئے, سکینہ جاؤ اپنی مشق لے کے آؤ. جناب سکینہ مشق لے کے آئیں, مولا عباس کے علم پہ باندھا. مولا عباس جب گھوڑے پہ تیار ہوئے, جب چلنے لگے تو مولا عباس کے ہاتھ میں تلوار تھی. مولا عباس کے ہاتھ میں تلوار تھی. امام حسین نے وہ تلوار لے لی. پھر آخر تک امام حسین کو یہ پتا تھا کہ اگر یہ میدان میں گئے اور انہوں نے جنگ کری تو اس کا نقشہ کچھ اور ہوگا. تو امام حسین نے مولا عباس سے کہا کہ اگر تم سے پانی کی سبیل کرنے کے لیے جا رہے ہو تو تلوار کی کیا ضرورت ہے. تو مولا عباس سے تلوار لے لی, ہاتھ میں ایک نیزہ دے دیا اور ایک ہاتھ میں مولا عباس کے پرچم تھا. اس پرچم پہ امام حسین نے انگلی سے کچھ کاٹا اور نیچے کچھ لکھ دیا اور کہا بھیا خدا حافظ. یہ بات, یہی چیز شہزادی زینب نے در خیمہ پہ دیکھ لی. امام حسین کو بلایا کہ بھیا میں نے دیکھا کہ آپ نے پرچم پہ کچھ لکھا ہوا تھا, اس کو کاٹا اور اس کے نیچے کچھ اور لکھ دیا. تو امام حسین نے جواب دیا, بہن اس کے اوپر لکھا ہوا تھا نصر من اللہ فتح کریم, اور میں نے اس کو کاٹ کے اس کے نیچے لکھ دیا انا للہ و انا الیہ راجعون, کہ عباس اب پلٹ کے واپس نہیں آئیں گے. خیر مولا عباس چلے, فوجیں بھاگی, گھوڑے کو ترائی میں اتارا, چلو کو ہاتھ میں لیا اور دکھا دیا کہ دیکھو پانی میرے قبضے میں ہے, لیکن میں نہیں پی رہا. اور چلو سے پانی کو جو ہے دریا میں پھینک دیا. پھر مشق کو تر کیا, سوکھی بھی مشق کو تر کیا. تر کرنے کے بعد مشق کو بھرنے کے بعد چلے. ادھر سے عمر سعد کی آواز آئی کہ اگر ایک بوند بھی خیمہ حسین تک پہنچ گیا تو قیامت تک ان سے کوئی جنگ نہیں کر سکے گا. تو کوئی تیروں کی بارش کرنے لگا, کوئی نیزوں کی بارش کرنے لگا, کوئی گرز چلانے لگا. پہلے عباس کا دائنا بازو قلم ہوا تو پرچم کو بائیں بازو میں لے لیا. اس کے بعد جب بایاں بازو قلم ہوا تو مشق کو دانتوں سے دبا لیا. اور پھر تیروں کی جب بارش ہونے لگی تو ایک شقی نے مولا عباس کا نشانہ نہیں لیا, اس نے مشق کا نشانہ لیا. اور جب جیسے ہی تیر مشق پہ آ کے لگا سارا پانی بہہ گیا. عباس کی آس ٹوٹ گئی, واپس گھوڑے کو پلٹا دیا. اب کوئی تیر مار رہا ہے, کوئی نیزے مار رہا ہے, کوئی گرس مار رہا ہے. گھوڑے سے نیچے آئے, مولا حسین کو آواز دی یا آقا آپ کو اوپر میرا آخری سلام. امام حسین آئے, مولا عباس کی طرف پہلے دیکھا دایاں بازو, اس کو اٹھایا ابا میں لپیٹا. آگے بڑھے, دیکھا بایاں بازو, اس کو اٹھایا.
अबा में लपेटा, मौला अब्बास के सराहने पहुँचे, मौला अब्बास के सराहने पहुँचे, मौला अब्बास का सर उठा के अपने जानू पे रखा, कहा भैया भैया कोई आखिरी ख्वाहिश। मौला अब्बास ने कहा कि जब मैं इस दुनिया में आया था तो आपकी ज़ियारत करी थी, और जब मैं जाना चाहता हूँ तो आपकी ज़ियारत करना चाहता हूँ। तो मौला हुसैन ने कहा ठीक है तुम मेरी ज़ियारत करो, लेकिन मेरे एक हाथ में तीर है और दूसरे हाथ में खून है, मैं आपकी ज़ियारत कैसे करूं। इमाम हुसैन ने अब्बा के दामन से धीरे धीरे खून को साफ किया, कहा भैया लो अब मेरी ज़ियारत कर दो। ना अब्बास ने इमाम हुसैन की ज़ियारत करी। फिर इमाम हुसैन ने भी अपनी एक ख्वाहिश ज़ाहिर करी, इमाम हुसैन ने भी अपनी एक ख्वाहिश ज़ाहिर करी कि भैया तुमने पूरी ज़िंदगी भर मुझे आका कहा, बस एक बार भाई कह दो, एक बार भाई कह दो। जैसे ही अब्बास ने कहा कि भैया हुसैन आप पर मेरा आखिरी सलाम, जिस्म से रूह परवास कर गई। इमाम हुसैन अलम ले के चले, दरे खेमा पे आए। जब सकीना ने जब देखा कि सिर्फ अलम है चचा नहीं आया, अलतश अलतश की सदाएं बुलंद होने लगी। रज़न बिक़ज़ाइ व तस्लीमन लिहम्दिह। पालने वाले हमारी इस छोटी सी इबादत को कबूल फरमा, हमें ज़्यादा से ज़्यादा अज़ादारी करने की तौफीक इनायत फरमा। जो भी मकरूज़ हैं उनके कर्ज़ अदा कर, जो भी के औलाद हैं उनको औलाद अता कर, और जिनकी औलादें हैं उनको सरात मुस्तक़ीम पे बाक़ी रख। हम इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताज़ीर फरमा और हमें उनके अंसार में शामिल कर। आदम हुसैन हलचल है फौजे शाम में अब्बास आते हैं, हलचल है फौजे शाम में अब्बास आते हैं, हलचल है फौजे शाम में अब्बास आते हैं। आमिर पीछा पड़ाते हैं, हलचल है फौजे शाम में अब्बास आते हैं, हलचल है फौजे शाम में अब्बास आते हैं। क्या वक्त बढ़ गया है मोहम्मद की आल पर, क्या वक्त पड़ गया है मोहम्मद की आल पर। यादर नहीं है बालों से मुंह को छुपाते हैं, हलचल है फौजे शाम में अब्बास आते हैं, हलचल है फौजे शाम में अब्बास आते हैं। माँ छुपाती है चुप चुप के गोद में, असगर को माँ छुपाती है चुप चुप के गोद में। खैमों को तोड़ फोड़ के जब तीर आते हैं, हलचल है फौजे शाम में अब्बास आते हैं, हलचल है फौजे शाम में अब्बास आते हैं। दिल पानी पानी होता है बच्चों का प्यास से, दिल पानी पानी होता है बच्चों का प्यास से। सूखी जुबा होठों पे असगर फिराते हैं, हलचल है फौजे शाम में अब्बास आते हैं, हलचल है फौजे शाम में अब्बास आते हैं। घोड़े दौड़ाते शाम से लश्कर जो आते हैं, घोड़े दौड़ाते शाम से लश्कर जो आते हैं। कम उम्र बच्चे खैमों में घबराए जाते हैं, शाम में अब्बास आते हैं, हलचल है फौजे शाम में अब्बास आते हैं। दुनिया को दे दिया है सबक ये हुसैन ने, दुनिया को दे दिया है सबक ये हुसैन ने। राहे खुदा ने इस तरह घर को लुटाते हैं, हलचल है फौजे शाम में अब्बास आते हैं, हलचल है फौजे शाम में अब्बास आते हैं। अल्लाह सब्र सैयद वाला दिखाते हैं,
अल्लाह रसूल सैयद औलाद जो फतेह है रंगे जवान बेटे का लाशा उठाते हैं हलचल है फौज शाम में अब्बास आते हैं हलचल है फौज